अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अशरफ। आप देख रहे हैं देश का सबसे बड़ा प्रोग्राम बेदारी सबके लिए। प्रोग्राम बेदारी सबके लिए में आपको खुशामदीद। नाजरीन, आज जो मुद्दा हम उठाने जा रहे हैं, आज का जो हमारा सवाल है वो देश का सबसे बड़ा सवाल है। आखिर एजुकेशन सिस्टम कैसा होना चाहिए? अगर पाकिस्तानी निज़ाम तालीम की बात की जाए तो तारीख के पन्नों को अगर खंगाला जाए, अगर पाकिस्तानी निज़ाम तालीम के सिस्टम को खंगाला जाए तो नाजरीन ये कहना हक बजानब होगा कि पिछले 73 वर्ष गुजरने के बाद भी आज भी पाकिस्तान का जो निज़ाम तालीम है वो 100 साल पुराना निज़ाम तालीम है, जिसकी तहरीरों में इतनी गलतियों की भरमार है कि बच्चे समझ ना आने के बावजूद रट्टा लगाने पर मजबूर कर दिए गए हैं। क्या इस निज़ाम तालीम के सिस्टम में पाकिस्तान की गवर्नमेंट दोषी है या पाकिस्तान की आवाम दोषी है? अगर पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम पर नज़र दौड़ाई जाए तो नाजरीन ये कहना हक बजानब होगा कि पाकिस्तानी निज़ाम तालीम को इतना फरसूदा बना दिया गया है कि आज पाकिस्तान के नौजवानों का मुस्तकबिल खदशे में नजर आता है। मुझे तो यूं महसूस होता है कि जो मुस्तकबिल की भाग दौड़ संभालना चाहते हैं उनका मुस्तकबिल डूबता हुआ नजर आता है। आखिर इस मुस्तकबिल में कौन दोषी है? क्या पाकिस्तान के नौजवान जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनना चाहते हैं, या पाकिस्तान की गवर्नमेंट, या पाकिस्तानी आवाम के जो आज तक भी खामोश दिखाई देती है, जो ना तो पाकिस्तानी निज़ाम तालीम को बदलने के लिए एहतजाज करती हुई नजर आती है? अगर नाजरीन बात की जाए पाकिस्तान के नौजवानों की तो आपने अक्सर देखा होगा सुबह सवेरे पार्कों में सैर करने की बजाय वहां पे नौजवान घास के ऊपर बैठकर शबनम के कतरों को इंजॉय करने की बजाय वहां पर सुबह सवेरे अपने माइंड को ऐसी मश्क में दोहराते हैं जिसका नाम आप भी जानते हैं और पूरे पाकिस्तान की कौम उस नाम से बखूबी आशना है। उसका नाम क्या है? उसका नाम रट्टा है। पाकिस्तान के नौजवान कभी तो घरों में रात भर रट्टा लगाने पर मजबूर हैं और कभी पार्कों में बैठकर इंजॉय करने के बजाय किताबों की तहरीरों को याद करने में मजबूर हैं। क्या इसमें पाकिस्तान के नौजवान दोषी हैं या हुकूमत दोषी है? अगर बात की जाए पिछले 73 वर्षों में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तो नाजरीन ऐसे मिनिस्टर्स एजुकेशन में गवर्नमेंट ने तैनात किए हैं जिनकी बेस ना तो तालीम के साथ वाबस्ता है और ना ही वो तालीम के निज़ाम से आशना है। आज पाकिस्तान के माहरीनों को अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के माहरीन भी इस पर कलम नहीं उठाते हुए नजर आते हैं। नाजरीन, अगर पाकिस्तान के नौजवानों के साथ साथ मैं बात करूं असातिज़ा इकराम की तो नाजरीन असातिज़ा इकराम के बारे में यह कहना हक बजानब होगा। क्या पाकिस्तान के नौजवान इसलिए रट्टा लगाने पर मजबूर हैं कि असातिज़ा इकराम भी रातों को वो मशकें याद करके आते हैं, असातिज़ा इकराम भी रात को वो लेक्चर्स दोहरा कर आते हैं कि वो क्रिएटिव माइंड बच्चों को बनाने के बजाय पैरट बनाने पर मजबूर कर देते हैं? या वाकई ही असातिज़ा इकराम मुस्बत वे में ट्रैवल कर रहे हैं? नाजरीन, आज पाकिस्तानी सिस्टम में असातिज़ा भी ऐसे तैनात किए जाते हैं जिनकी ना तो ट्रेनिंग करवाई जाती है, जिनके लिए ना तो ऐसा कुछ सिस्टम बनाया गया है कि वो बच्चों की नफ्सियात के ऊपर वर्क कर सकें। नाजरीन, इसके साथ साथ गवर्नमेंट को यह भी सोचना होगा कि पाकिस्तानी निज़ाम तालीम में वो पाकिस्तान के बच्चों की नफ्सियात को मद्देनजर रखे। ये जानने के लिए मैं इस वक्त पैनोरामा शॉपिंग सेंटर में मौजूद हूं और हम जानेंगे आवाम की जुबानी कि आवाम क्या कहना चाहेगी और आवाम असातिज़ा को दोषी ठहराती है या बच्चों को दोषी ठहराती है या गवर्नमेंट को दोषी बनाती है। आखिर इस सिलेबस को, आखिर इस निज़ाम तालीम को बदलने के लिए
کون دوشی ہے یہ جانتے ہیں عوام کی زبانی. میرے ساتھ شروع سے لے کر آخر تک بنے رہیے گا. ہمارا آج کا سوال یہ ہے پاکستانی نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے؟ آپ کیا کہنا چاہیں گے وزیر اعظم صاحب سے؟ پاکستانی نظام تعلیم ہونا چاہیے، پورے ملک میں یکساں نظام تعلیم ہونا چاہیے. سرکاری اسکول ہوں چاہے انگلش اسکول ہوں، نظام تعلیم یکساں ہونا چاہیے تاکہ بچوں میں احساس کمتری نہ ہو. یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ایسا نظام تعلیم بھی رائج ہے کہ کہیں پہ کچھ اور کہیں پہ کچھ اور؟ بالکل یہ اسی طرح سے ہے، بلکہ یہ شور ہے کیتھیڈرل کا کورس کچھ اور ہے، آپ مال روڈ کسی اور ہائی اسٹینڈرڈ اسکول کا لے لیں، بیکن ہاؤس کا کچھ اور کورس ہے، سرکاری اسکولس کا کچھ اور کورس ہے. سب میں نمایاں فرق ہے اور اس کا رزلٹ نکلتا ہے جب بچہ میٹرک کے بعد آگے جاتا ہے کہ اس نے کیا اسٹڈی کی، کیا اس کے پاس پڑھائی ہے. جو اچھے سالڈ گھر کا ہوتا ہے وہ تو کور اپ کر لیتا ہے، جس نے نہیں پڑھا ہوتا، جس کو وہ نصاب نہیں ملتا، وہ ظاہر سی بات ہے پیچھے رہ جاتا ہے. آپ سے سوال ہمارا آج کا یہ ہے پاکستانی نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے؟ سر پاکستان کا نظام تعلیم جو ہے نا آج کل ڈیو ٹو سوشل میڈیا بہت زیادہ پست ہو چکا ہے. آپ یہ میرے بچوں کو دیکھیں، یہ دکان پہ بیٹھے ہیں لیکن یہ فون استعمال کر رہے ہیں، یہ فلم دیکھ رہے ہیں. یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ لوگ سوشل میڈیا پہ بہت ہی زیادہ بزی ہو گئے، بہت زیادہ بزی ہو گئے ہیں. جو بچے ہیں ہمارے خود ایک اپنے گھر کی اگزامپل ہے، تو وہ تقریباً بچے ہمارے 10-11 سال کے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ چھپا کے پاکٹ میں اپنے فون لے کے جاتے ہیں لازمی. یہ سیلنگ کا باکس ہوتے ہیں نا کلاسز میں، اس کے اندر یہ رکھ دیتے ہیں. صحیح جناب. ہمارا آج کا سوال ہے پاکستان کا نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے؟ یہ جو ڈیول سسٹم ہے، ڈیول ایجوکیشن سسٹم، اس کو ختم ہونا چاہیے. اور گورنمنٹ میں جو ہے ان کو چاہیے جو فریش جو ماسٹرز ہیں ان کو ڈپلائڈ کریں تاکہ وہ اپڈیٹڈ نالج کو ڈلیور کر سکیں. اور اس کی بلڈنگ کیپیسٹی بھی بڑھائیں، اسٹوڈنٹ کیپیسٹی بھی بڑھائیں، ٹھیک ہے، اور ٹیچرز کو بھی فیسیلیٹیٹ کریں. اچھا، آپ سمجھتے ہیں کہ نظام تعلیم کو، پاکستانی نظام تعلیم 100 سال پرانا نظام چلا رہا ہے، کیا انہی تحریروں کے ساتھ آپ مطمئن ہیں یا واقعی کچھ چینجنگ ہونی چاہیے؟ وزیر اعظم صاحب سے کیا کہنا چاہیے؟ کیپیسٹی بلڈنگ ان کو کرنی چاہیے، ایجوکیشن میں ریفارمز بھی کرنے چاہیے، لیکن ان لکلی جو ہے وہ بجٹ جو ہے وہ بڑا مائنس ہے جو مختص کیا جاتا ہے. حالانکہ جتنے بھی نیشنز ہیں وہ بلڈ کرتی ہیں ایجوکیشنز کی بیس پہ، ٹھیک ہے، اور لیکن ہمارا بڑے لیپسز ہیں بہت زیادہ. لیکن ٹیچرز کو بھی ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے پاس جو بھی ہم سروے کرتے ہیں، کوئی ڈینگی سپرے کرتے ہیں، وہ ساری ہم جو ذمہ داریاں وہ ٹیچر سے لیتے ہیں. اچھا، اس نظام تعلیم میں آپ کس کو دوشی ٹھہراتے ہیں؟ وزیر اعظم صاحب کو یا سابقہ گورنمنٹ کو یا موجودہ گورنمنٹ کو یا ٹیچرز کو یا اسٹوڈنٹس کو؟ ہم ہر بندہ جو ہے وہ اپنی جہاں لائبلٹیز کو جو ہے رسپانسبلٹیز کو پراپرلی ڈسچارج کرنا نہیں چاہ رہا، اور ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کو جو ہے وہ بخوبی جو ہے سمجھنا بھی چاہیے، اور اس کو ایک مذہبی فریضہ سمجھ کے بھی اخلاقی طور پہ بھی اس کو اچھے طریقے سے ڈلیور کرنا چاہیے جس کے لیے وہ پے کیا جائے. تھینک یو سر. میرا سوال یہ ہے کہ جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے پاکستان کا 100 سال پرانا سسٹم چلا آ رہا ہے، وہی تحریریں وہی مضمون بچے یاد کرنے پر مجبور ہیں، کیا اس میں گورنمنٹ دوشی ہے یا عوام یا منسٹر آف ایجوکیشن یا پچھلی گورنمنٹ؟ نہیں، ہماری عوامی دوشی ہے نا جو احتجاج نہیں کرتی کہ وہی 20 سال سے 50 سال سے وہی نظام چلتا آ رہا ہے، اس کو چینج کرنا چاہیے. اب خان صاحب کے پاس موقع آیا ہے، کوئی چینج کر ہی نہیں رہے، وہی نظام کو دہراتے جا رہے ہیں، وہی باتیں پرانی باتیں. پاکستانی نظام تعلیم سے آپ آشنا ہیں؟ نہیں. پاکستانی نظام تعلیم کو پڑھا آپ نے؟ نہیں، فرانس کے پڑھا ہے بس. اچھا، فرانس کا ہی پڑھا ہے، فرینچ ہی پڑھا ہے. اچھا، پاکستانی نظام تعلیم اور فرینچ کا نظام تعلیم اگر کمپیئر کیا جائے تو کیا اس میں آپ فرق دیکھتے ہیں؟ بہت زیادہ فرق ہے. کیسے؟ مطلب کچھ 2-4 فرق آپ واضح کریں، قوم جاننا چاہتی ہے. مطلب کہ بہت زیادہ فرق ہے اس میں. مطلب کہ وہ ڈپلوما پاس کرتے ہیں فوراً، ٹھیک ہے، ڈپلوما پاس کرتے ہیں فوراً، ایسے نہیں ہو سکتا. اچھا، آپ کس میں انجینئر ہیں؟ میں لیپ ٹاپ انفارمیٹک. اچھا، الیکٹرانکس میں انجینئر ہیں. الیکٹرانکس. جی. اگر یہاں پہ UET کے ساتھ میں کمپیئر کروں، یہاں کے جو پاکستان کے انجینئرنگ یونیورسٹیز ہیں ان کے ساتھ کمپیئر کیا جائے، الیکٹریکل انجینئرنگ کو، میکینیکل انجینئرنگ کو، الیکٹرانکس انجینئرنگ کو، تو کیا فرق دیکھتے ہیں آپ؟ مطلب کہ موبائل کا کام ہے وہاں سب. ٹیلی کام ایک نام ہے، اورنج نام ہے اس کا، ٹھیک ہے، وہ کمپنی کا نام ہے، میری کمپنی. تو اس میں موبائل ہے، موبائلوں کا کام ہے، الیکٹرانک کا بھی ہے، اور کیا کہتے ہیں ٹھیک بھی کرواتے ہیں. اچھا، وہاں پہ بچوں کو پڑھانے کا انداز کیا ہے؟ مطلب کہ
وہ مشکل تو نہیں ہے, آسان ہے. یہاں مشکل ہے پاکستان اچھا میں. وہاں پہ کیسے پڑھایا جاتا ہے؟ کیا تجربے کروائے جاتے ہیں, ایکسپیریمنٹس کروائے جاتے ہیں, یا تھیری کو ہی پروموٹ کیا جاتا ڈپلوما دیتے ہیں, فارمیشن کہتے ہیں کہ جہاں جاؤ فارمیشن دیتے ہیں وہ کمپنی میں, ہے؟ ٹھیک ہے. تو وہ فارمیشن پاس کریں تو ڈپلوما ملتا ہے. ایکسپیریمنٹس زیادہ کروائے جاتے ہیں. جی جی. تو پاکستان کے نظام تعلیم میں اور فرانس کے نظام تعلیم میں آپ سمجھتے ہیں کہ فرینچ زیادہ آگے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. پاکستانی نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے؟ اگر موجودہ نظام تعلیم ہے تو آپ سہمت ہیں یا نہیں؟ بالکل نہیں. کیسا ہونا چاہیے پھر؟ وہ ایک جیسا ہونا چاہیے نا, جو کہ اس گورنمنٹ نے بھی کہا تھا لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں کیا. ہمارا آج کا جو سوال ہے, پاکستانی نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے ملک پاکستان میں؟ نظام تعلیم یکساں ہونا چاہیے, ایک جیسا, جس میں اسلامی تعلیمات کو حذف نہ کیا جائے. ٹھیک ہے. مکمل ضابطۂ حیات ہو, ٹھیک ہے. اور امیر غریب جو بھی ہو سب کے لیے ایک ہی نظام ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ کسی کے لیے کچھ اور کسی کے لیے کچھ. یہ جو حکومتیں آج کل کر رہی ہیں اپنی مرضی سے نصاب بنا رہی ہیں, قرآن و سنت کے معاملات میں تبدیلیاں کر رہی ہیں, یہ ڈفر کام ہے. اچھا آپ سمجھتے ہیں ملک پاکستان میں جو نظام تعلیم ہے وہ غریب کے لیے الگ ہے, امیر کے لیے الگ ہے؟ بالکل 100% ایسا ہی ہے. خان صاحب نے ایک نعرہ لگایا تھا پاکستانی نظام تعلیم یکساں ہوگا. اچھا پاکستانی نظام تعلیم آج کا جو ہمارا سوال ہے کیسا ہونا چاہیے, کیا کہنا چاہیں گے وزیر اعظم صاحب؟ یہ خان صاحب نے جو تعلیم کا نظام بتایا ہے, اگر یہ تو ہو جاتا ہے یہ سب سے اچھا نظام ہوگا, کیونکہ غریب آدمی کا بچہ بھی وہی سلیبس پڑھے گا, امیر آدمی کا بچہ بھی وہی سلیبس پڑھے گا. کیا یہ ممکن ہے؟ ممکن تو نہیں ہے ہمارے پاکستان میں, لیکن اگر خان صاحب یہ کوشش کرتے تو یہ بہت اچھی کوشش ہے. پاکستانی نظام تعلیم میں بچے رٹا لگانے پر مجبور ہیں, کیا ٹیچرز دوشی ہیں یا سلیبس اسی طرح کا بنا دیا گیا ہے کہ بچے رٹا لگانے پر مجبور ہیں, یا گورنمنٹ یا عوام؟ یہ ٹیچر کا ہے. ٹیچر اگر بچوں کو صحیح پڑھائیں گے تو وہ رٹا نہیں لگائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو ہمارا نظام گورنمنٹ کے اسکول دیکھ لیں, اس میں رٹا ہی ہے سارا. ٹھیک ہے نا. تو یہ کہنا ٹیچروں کا میرے خیال سے اس میں قصور ہے سارا. اس وجہ سے بچوں کو نوکریاں نہیں مل رہی. بالکل ایسا ہی ہے جی. وزیر اعظم صاحب کو تعلیم کے بارے میں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آپ؟ میں کہتا ہوں کہ ان کو تعلیم جو ہے وہ فری کرنی چاہیے میرے انداز تک. فری کرنی چاہیے؟ ہاں جی. کس سے فری کرنی چاہیے؟ ٹھیک ہے نا. میٹرک تک تو بالکل فری ہونی چاہیے. اچھا پاکستانی نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے؟ اگر نظام تعلیم موجودہ جو چل رہا ہے تو وہ کیسا چل رہا ہے, اس سے کتنا سہمت ہیں آپ؟ وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. وہ بھی ٹھیک نہیں. وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. دیکھیں بچوں کی جو اگر تعلیم کا ہے, تعلیم بالکل ہی فارغ ہو گئی ہے. تعلیم بالکل فارغ, بالکل فارغ ہے. بچے اب اسکول بھی نہیں جاتے, وہ بزن ہو گئے ہیں. آج کا ہمارا سوال یہ ہے پاکستانی نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے؟ آبویسلی اچھا ہونا چاہیے. اچھا جو موجودہ چل رہا ہے اس سے آپ سہمت ہیں؟ جو موجود ہے اس سے سر میں بالکل سہمت نہیں ہوں. ٹھیک ہے, پھر کیسا ہونا چاہیے, آپ کی کیا اوپینین ہے؟ سر بیسیکلی آج کل جو ہمارے گورنمنٹ کالجز ہیں ان کا وہ ماحول نہیں ہے جو پرائیویٹ کالجز کا ہے. آپ کمپیئر کر لیں پرائیویٹ کالجز اور گورنمنٹ کی فیسز کو تو بہت فرق ہے. تو ہمارا گورنمنٹ کالج اور گورنمنٹ اسکول بہت بہتر ہونے چاہیے کہ آپ غریب طبقہ کافی اس طرح کے لوگ جو پڑھ سکے جن کو تعلیم نہیں مل رہی انسٹیڈ آف پرائیویٹ اسکولس. اچھا آپ دیکھتے ہیں پاکستانی نوجوان رٹا لگانے پر مجبور ہیں, کیا حکومت دوشی یا ٹیچرز دوشی ہیں یا اسٹوڈنٹس دوشی ہیں؟ اس لیے وہ اسٹوڈنٹ کا اپنا قصور ہے سر. اسٹوڈنٹس کا اپنا قصور ہے. نہ تو ٹیچر نے کہا رٹا لگاؤ, نہ تو گورنمنٹ نے کہا. کیا ٹیچرز قابل ہیں اور ان کے پاس بچوں کے پاس قابلیت نہیں ہے؟ نہیں, بچے بھی قابل ہیں. کچھ قصور آپ کے ٹیچرز کا آ جاتا ہے جو کہ صرف اپنے لیے آتے ہیں اور اپنی فیس لی اور اپنا جو کلاس میں پڑھایا اس کے بعد چلے گئے. ان کو اسٹوڈنٹ سے کوئی کنسرن نہیں ہے. یعنی کہ ٹیچرز بھی برابر کے دوشی ہیں آبویسلی. اچھا میڈم میرا آپ سے سوال یہ ہے, کتنے بچے ہیں آپ کے؟ ماشاءاللہ سے 4. اچھا پھر سوال کرنا حق بجانب ہوگا. سوال یہ ہے کہ نظام تعلیم جو پاکستان میں رائج ہے وہ کیسا نظام ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں بچوں کے لیے آگے اچھا ہونا چاہیے تاکہ مزید ہمیں بچوں پہ اتنی محنت نہ کرنی پڑے تاکہ وہ خود سے آگے چلنا چاہیں, کیونکہ خود سے کریٹیو مائنڈ بنے. جی جی بالکل ایسا ہی اچھا ہے. بچے جو رٹا لگانے پر مجبور ہیں, کیا ٹیچرز کا بھی ہاتھ برابر کا ہے یا گورنمنٹ کا ہاتھ ہے یا بچوں کا ہاتھ ہے کہ وہ پڑھتے نہیں ہیں, رٹا لگانے پر مجبور ہیں, کریٹیو مائنڈ نہیں بنتے؟ جی کیا کہنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں؟ میرے خیال میں کہ بچوں کو خود سے بھی چاہیے اور کچھ ٹیچرز بھی پر محنت کریں, اور گورنمنٹ کا تو اس میں بہت زیادہ ہاتھ ہے. گورنمنٹ کا بہت زیادہ. ہاں جی, اسی لیے کہ ان کو چاہیے کہ یہ جس طرح بچوں کو اسکول کے لیے فری انہوں نے کیا ہوا ہے نا, یہ نہ ہونا چاہیے. بچوں کی تعلیم پہ یہ خرچ نہیں ہونا چاہیے. بچے کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ ابھی میرا بیٹا 9th میں ہے, بیٹی میری 1st ایئر میں ہے اور ایک 6th کلاس میں ہے بیٹا. اچھا آپ نے سلیبس کو دیکھا ہوگا, یہ وہی سلیبس جو 100 سال پرانا سلیبس چلا آ رہا ہے, اس میں ریفارمز ہونی چاہیے یا نہیں؟ ہونی چاہیے. اچھا آپ کیا کہنا چاہیں گے میڈم؟ ہاں جی ہونی چاہیے لازمی. پاکستانی نظام تعلیم کے ساتھ آپ کتنا سہمت ہیں؟ بس ٹھیک ہے, کوئی اتنا میں اتنی مطمئن نہیں ہوں اس کی اسٹڈی سے. پاکستان کی یہ جو ہے یہ جو کورس وغیرہ ان کا یہ پرانا ہی کتنے سالوں سے چل رہا ہے. میں چاہتی ہوں کہ
हर 2-3 साल बाद इसमें चेंजिंग आनी चाहिए, नई चीज़ें आनी चाहिए। हाँ जी, बच्चों के लिए वही जो हम लोगों ने पढ़ा था अपने वक्तों में, वही अब मेरा बेटा FSC में वही पढ़ रहा है। इतना कोई चेंजिंग नहीं है। अब मैडम देखा गया है कि मास्टर्स करने के बाद भी बच्चा अपनी तरफ से एक्सप्रेस नहीं कर सकता अपने जज्बात, वो इजहार राय नहीं कर सकता, वो लिख नहीं सकता, वो 3000 वर्ड्स के ऊपर मुश्तमिल ऐसे नहीं लिख सकता। क्या टीचर्स दोषी हैं या गवर्नमेंट या बच्चे ही सिर्फ दोषी हैं? बच्चे तो दोषी नहीं है। हमारे देखे ये गवर्नमेंट के स्कूल है जितने भी, वहाँ सारे रट्टे लगाए जाते हैं बच्चों को, क्रिएटिव वर्क नहीं करवाया जाता है। देख हम मजबूर हैं पेरेंट्स, हम आप बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में क्यों भेजते हैं कि वहाँ क्रिएटिव वर्क करवाया जाता है। ये जो भी बड़े बड़े स्कूल हैं ब्रांड, वो सारे पैसे तो बहुत लेते हैं लेकिन बच्चों को क्रिएटिव कर देते हैं कि बच्चे हर चीज़ एक पॉइंट दे दो, उस पर बच्चा लंबे से लंबा मैसेज क्या कहते हैं ऐसे वगैरह लिख सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट स्कूलों में ऐसा नहीं है, वो 4 लाइनें टीचर ने देनी है, एक क्वेश्चन देना, बच्चे ने वही करके आना, अगले दिन एज इट इज़ टीचर को वही वर्ड चाहिए। अच्छा, पाकिस्तानी गवर्नमेंट टीचर्स जो हैं वो काबिल हैं या इस काबिल नहीं है कि वो बच्चों को स्किल दे सके क्रिएटिव माइंड की? भाई जो न्यू टीचर्स आ रही है ना वो अच्छी हैं, लेकिन वो पढ़ाता कोई भी नहीं है। मैं कहती हूँ गवर्नमेंट जो स्कूल है ना उनके ऊपर कोई और होल्ड, जैसे प्राइवेट स्कूलों के ऊपर होल्ड होता है। मैं कहती हूँ प्राइवेट स्कूलों में बच्चे क्यों लायक हो जाते हैं, क्यों बच्चे इतना पढ़ जाते हैं, क्योंकि उनको चेक एंड बैलेंस रखा जाता है। गवर्नमेंट स्कूलों में कोई चेक एंड बैलेंस नहीं, घर बैठी होती है, उनकी अटेंडेंस लग रही होती है टीचर्स की। भाई मेरी अपनी फैमिली में इतनी टीचर्स हैं जो घर बैठी हो रही हैं, अटेंडेंस अपनी लगवा रही हैं, मजे कर रही हैं, छुट्टियाँ कर रही हैं, इंजॉय कर रही हैं। गवर्नमेंट स्कूल्स में नहीं जा रही? स्कूल्स में नहीं जा रही। तो गवर्नमेंट से तनख्वाह मिल रही है उन्हें? हाँ मिल रही है जी, मिल रही है। अच्छा, एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप जो है गवर्नमेंट के स्कूल का वो पूछताछ नहीं करता? कभी पता चल भी जाए तो महीने में चली जाती हैं, वैसे कोई भी नहीं पता चलता। यानी कि वैसे कोई भी नहीं चलता? नहीं कोई। आपका कहना है कि भी कर रही है छुट्टियाँ, मैडम भी छुट्टियाँ करती हैं। आपका कहना है कि गवर्नमेंट के स्कूल्स में बच्चों के ऊपर निगाहदाश्त उस तरह की नहीं है जिस तरह प्राइवेट स्कूल्स में? हाँ जी। आज आपने देखा है कि बच्चे रट्टा लगाने पर मजबूर है, क्या टीचर दोषी है या बच्चे? बच्चों के माँ बाप जो उनको माहौल नहीं देते। बच्चे जो रट्टा लगाने पर मजबूर हैं, क्या टीचर कसूरवार हैं या बच्चे? टीचर कसूरवार है। टीचर कसूरवार है। आपका क्या कहना है मैम? जी टीचर कसूरवार हैं। अच्छा, आपका मैडम क्या कहना है? टीचर ही कसूरवार हैं। टीचर ही कसूरवार। हाँ जी बिल्कुल। बच्चे यानी कि जो बच्चे रट्टा लगा रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल, बच्चे रट्टा लगा रहे हैं, टीचर्स बिल्कुल भी तवज्जो नहीं कर रहे हैं। ये स्ट्रिक्ट होंगे तो उनको बोलेंगे कि आप इसको प्रॉपर्ली। बच्चों की कोई मिस्टेक्स नहीं है, बच्चे क्या बच्चों की कोई मिस्टेक नहीं? बिल्कुल नहीं, छोटे छोटे बच्चे हैं, वो क्या करें, कैसे मैनेज करें? नहीं गाइड करना होता है ना, बच्चे खुद तो नहीं गाइड होते। आप बच्चे को जिस तरह गाइड करेंगे उसको उसके मेयार के मुताबिक उसने उसी तरह उसकी। अच्छा, मुस्तकबिल जो बच्चों का आपको खतरे में नजर आ रहा है या मुस्तकबिल पाकिस्तान का अच्छा नजर आ रहा है? बहुत ज्यादा पाकिस्तान का भी खतरे में और पाकिस्तान की जो मुस्तकबिल है उसका भी बहुत ज्यादा खतरे में। बच्चों का तो बहुत ज्यादा खतरे में है सर। इसकी सबसे बड़ी क्या वजह है? इसकी क्या वजह है? वजह ये है कि जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है वो बच्चों का जो है वो बहुत ज़्यादा ब्रेन वॉश हो गया हुआ है, वो बुराई की तरफ ज़्यादा जा रहा है, मंशियात की तरफ ज़्यादा जा रहा है। तमाम स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में जो है इस टाइम मंशियात और गंदगी, फहाशी जो है ये ज़्यादा आम हो गई है। तालीम को दुरुस्त डायरेक्शन में ना डालने की सबसे बड़ी वजह गवर्नमेंट है, अवाम या टीचर या स्टूडेंट्स? गवर्नमेंट। मेरा जो सवाल है वो ये है कि अगर पाकिस्तान के नौजवान रट्टा लगाने पर मजबूर हैं तो क्या टीचर दोषी हैं या गवर्नमेंट, या वाकई सही मानों में बच्चे ही नहीं पढ़ते, बच्चे दोषी हैं? बच्चे भी दोषी हैं और टीचर्स और बच्चे दोनों। टीचर जो है ना वो पहले जो है ना वो स्कूलों में पढ़ाते थे, मेहनत करवाते थे, अब वो कहते हैं अकेडमी आ जाओ, स्कूलों में पढ़ाना ही नहीं तो बच्चे क्या करें? यानी कि टीचर्स और बच्चे दोनों का हाथ है। हाँ जी, जब बच्चों के पास इतनी फीसें ना होंगी, उनकी तनख्वाहें नहीं इतनी, वो क्या करें फिर? पाकिस्तानी निज़ाम तालीम कैसा होना चाहिए? अगर जो चल रहा है वो दुरुस्त चल रहा है या नहीं? नहीं, वो नहीं दुरुस्त चल रहा है। जो अब इमरान खान ने फैसला किया है ना, सब स्कूलों की बुक्स एक होनी चाहिए, बेशक बिल्कुल सेम होनी चाहिए और इसी तरह का निज़ाम चलना चाहिए। हो पाएंगी इंशाल्लाह। बच्चे रट्टा लगाने पर मजबूर हैं, ये गवर्नमेंट का हाथ है या टीचर्स का या अवाम का या बच्चों का? नहीं, ये हमारा अपना पेरेंट्स का है। रट्टा लगाने का सारा कसूर पेरेंट्स का है, जिन्होंने बच्चों को ना मोबाइल दे दिया है कि ये लो आप पढ़ो, ऑनलाइन क्लासेस लो। उन्होंने खुद नहीं अपने बच्चों पे सख्ती की है। इसमें अब इमरान खान का तो कसूर नहीं, वो घर में आके कि जो अपने बच्चों को पढ़ाओ। एक इफेक्ट आप ये कह रही हैं कि मोबाइल भी है? जी, मोबाइल भी है, ये सोशल मीडिया है इसमें। आज आपने देखा है कि बच्चे मास्टर करने के बाद लाइनों में लगे हुए हैं, वो अपने दुख, दर्द, खुशी का इजहार नहीं कर पाते अल्फाजों में, वो सिर्फ वही लाइनों को रट लेते हैं जो टीचर्स बताते हैं। इसमें किसका कसूर है?
तो इसमें नहीं जी, टीचर्स कह देते हैं, ये बच्चे की अपनी जहनियत होती है, ये आप टीचर्स को तो ना ब्लेम करें। ठीक है, वो तो कोशिश करते हैं हम अपने स्टूडेंट्स को। टीचर्स इस काबिल हैं कि बच्चे फिर काबिल क्यों नहीं बन रहे? नहीं, अभी आजकल के दौर में टीचर्स तो इतने काबिल नहीं है। नाजरीन, आज हमने बेदारी न्यूज़ की टीम के साथ पैनोरामा शॉपिंग सेंटर का सर्वे किया। नाजरीन, आज हमने आवाम की ज़ुबानी, आवाम के जज्बात एक्सप्रेस करवाए। नाजरीन, आज का हमारा सबसे बड़ा सवाल ये था, आज देश का सबसे बड़ा मुद्दा ये था कि आखिर मुल्क पाकिस्तान में निज़ाम तालीम कैसा होना चाहिए। कुछ लोगों का तो कहना था कि पाकिस्तान में जो निज़ाम तालीम चल रहा है वो इंतहाई फरसूदा और नाकिस चल रहा है, और कुछ लोगों का कहना था कि पाकिस्तान में जो निज़ाम तालीम राइज होना चाहिए वो नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल पैरा होना चाहिए। कुछ लोगों का कहना था कि पाकिस्तान में जो निज़ाम तालीम है वो इंग्लिश की बजाय उर्दू में राइज किया जाए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो सकें। कुछ लोगों का कहना था कि पाकिस्तान में निज़ाम तालीम यकसा होना चाहिए, और कुछ लोगों का कहना था कि पाकिस्तान के निज़ाम तालीम में बच्चे जो रट्टा लगाने पर मजबूर हैं उसमें टीचर्स भी बराबर के दोषी हैं, और कुछ लोगों का कहना था कि गवर्नमेंट और आवाम दोनों बराबर की शरीक हैं। नाजरीन, ये आज का सर्वे में हमने ये जो जाना है आप तक पहुंचाया है। इस वक्त के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। हर वक्त हर लम्हा बेदारी सबके लिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।